अस्सलाम वालेकुम। स्टूडियो 3 में मैं हूं आपकी होस्ट डॉक्टर रूबा और मेरे साथ मौजूद हैं आफ्ताब इकबाल साहब, शकील चौधरी साहब और आज हमें एक गैप के बाद ज्वाइन कर रहे हैं वसीम पुन्नू, राशिद कमाल और हमारे आज के गेस्ट हैं प्रोफेसर शाहिद इकबाल साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। पुन अली, क्या कहने, वेलकम द बैक। माशाल्लाह जी, क्या बात है। स्टूडियो 3 में और पुन्नू ज्वाइन कर रहा है 6.5 माह के बाद, तकरीबन 7 months। आधा साल गुजर गया पुन्नू। जिंदगी चो लंघिया जी आधा साल। सबकी जिंदगियों में गुजर नहीं कम दे विच नहीं ना गुजरिया जिंदगी च। ओए अच्छा पुन्नू तेनू आप बड़ा शौक सी, यू आस्क्ड फॉर इट। मैं 7 दिन ले गया सी, तुसीं 7 महीने करदे खुदा दा खौफ करो। तू ही नहीं टिक रहा सी जी, मैं लाजमी जाना है। नहीं तो बाद चो मैं 7000 फोन भी तो कीता ना, ਤੁਹਾਡਾ अपना दिल नहीं कीता, फिर माड़ी गल। फिर मामलात डिफरेंट होते रहे, तब्दीलियां तगय्युरात रात ऐ होइयां पिछों तब्दीलियां ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਤੇਰੇ ਆਉਣ ਨਾਲ ਹੋਣੀਆਂ ਨੇ। अच्छा वो एक डिसेंट आदमी है। कौन? इसको हमने कर दिया डिसेंट। ਤੁਸੀਂ ਕੀਤਾ ਨਾ ਭੈਣ, ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਭੇਤੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੈਗਾ, ਜਿਵੇਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਲਗੋਟੀਆ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੈਗਾ। देखे मैंने को तुम्हारे साथ ऐसा तो कुछ नहीं किया जो तुम ऐसे ऐसे कुछ मुझे नहीं बदनाम किया। करो। ऐसे कुछ नहीं किया। कोट पाने ਦੇ ਨਾਲ ਬੰਦਾ ਡੀਸੈਂਟ नहीं हो ਜਾਂਦਾ। वैसे राशिद कमाल तो अपनी खैर बनाओ, तुम्हें अंदाजा नहीं है कि ये तुमसे 10 हाथ आगे का बेशर्म है। सर जो 10 हाथ आप बता रहे हैं उसमें 3-4 हाथ तो मेरे तो मेरे हाथों से निकल के ये आया है। इससे क्या सीखा तुमने? वर्गलैटी ਕਿ ਦੇਖੋ ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਹਨੇ ਕਿਹਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਮੈਂ ਵਿਰਾਸਤ ਚ ਕੰਮ ਕੀਤਾ, ਕੀ ਕਿਹਾ विरासत मैंने क्या कहा? इनकी सरपरस्ती में कहा था। ਅੱਛਾ ਇਹ ਬੇਸਿਕਲ ਨਾ ਲਾਹੌਰ ਆਏ ਸੀ ਨਾ ਕੰਮ ਕਰਨ ਜਦੋਂ। बेसिकल वाह, आई वाज मिसिंग बेसिकल सो मच। जी जी ਇਹ टिपिकल बेसिकल। ਦੇਖੋ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਪਹਿਲਾ ਸ਼ੋਅ ਮੇਰੇ ਨੁਕਸ ਨਹੀਂ ਕੱਢਣੇ ਜ਼ਿਆਦਾ। अच्छा जी, डॉक्टर शाहिद इकबाल की तरफ आ जाए। ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਸੋਚਣਗੇ ਕਿ ਕੀ ਤੁਸੀਂ 7 ਮਹੀਨੇ ਬਾਅਦ ਲਿਆ ਕੇ ਪਾਇਆ ਇੱਥੇ। 2 लोगों के बीच में हमने प्रोफेसर साहब को बिठाया हुआ है। सबसे पहले प्रोफेसर साहब आपको वेलकम करते हैं। हमारा ये सेगमेंट है ज़िंदगी का सफ़र, जिसमें हम ऐसे गेस्ट्स, ऐसे हाई अचीवर्स को बुलाते हैं जिन्होंने अपनी ज़िंदगी में कुछ ना कुछ ऐसे किया है कि देखने वालों के लिए, व्यूअर्स के लिए वो एक इंस्पिरेशन होती है या किसी न किसी तरीके से कोई रोशनी की राह बन सके। आप माशाल्लाह मैथ्स के प्रोफेसर हैं। उससे पहले तो बात करूँगी, मेरी ज़िंदगी में मैथ्स बहुत मुश्किल रहा है, मुझे बिल्कुल कभी समझ नहीं आ सका। लेकिन इन एडिशन टू दैट विच इज़ मोर इम्पॉर्टेंट कि आप अंडर प्रिविलेज्ड बच्चों की एजुकेशन के लिए यहाँ पर 2007 से काम कर रहे हैं और इसके साथ साथ 2015 से ऑनवर्ड्स आप अपने इंस्टीट्यूशंस बना चुके हैं शारजा, अजमान, फुजैरा और रास अल खैमा में। और मैं चाहती हूँ कि आप खुद हमारे व्यूअर्स को बताएं कि इन इंस्टीट्यूशंस के बारे में क्या ख़ास बात है और वो स्पेशल क्यों हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं शुक्रगुज़ार हूँ आप लोगों का। पहले तो मैं एक एज ए टीचर यहाँ आया 2011 से। मैं एज ए प्रोफेसर यहाँ पे मुस्लिम यूनिवर्सिटीज़ में PhD करने के बाद यहाँ पे काम करता रहा। मैंने देखा कि यहाँ मेरी कम्युनिटी को बड़े मसाइल हैं। सबसे बड़ा मसाइल ये है स्कूलिंग। हमारे पाकिस्तानी स्कूल बहुत कम है, टोटल 11 स्कूल हैं। तो यहाँ एक ऐसा गैप था जो मिडल क्लास लोग पाकिस्तानी स्कूलों की भी फ़ीस अफोर्ड नहीं कर सकते थे। तो एक बड़ा शौक़ था कि हम अपनी कम्युनिटी के लिए काम करें। तो मैंने 2015 में अपना इंस्टीट्यूशन बनाया और उसमें मैंने 2 चीज़ों को, क्वालिटी ऑफ एजुकेशन पे कोई कंप्रोमाइज़ नहीं किया और दूसरा बहुत कम फ़ीस के साथ हमने उसको कंटिन्यू किया। और वो लोग जो जेन्युइन रीज़न रखते हैं, वो फ़ीस बिल्कुल पे नहीं करते, तो उनको भी हमने कंसिडर किया। इस वक्त सर हमारे पास 1000 तादाद है ओवरऑल पूरे UAE में। अच्छा, जिसमें शारजा में सबसे ज़्यादा है, अजमान में और फजीरा में। और दुबई में? दुबई, अजमान, शारजा में हमने ट्रांसपोर्ट मुहैया की हुई है। हम फेडरल बोर्ड से एफिलेटेड कॉलेज हैं। 2017 में पाकिस्तान एम्बेसी के बाद ये वाहद पाकिस्तानी यानी ये इंस्टीट्यूशन है जो फेडरल बोर्ड से एफिलेटेड हुआ और हमारे हर साल यहाँ पे 200 से ज़्यादा स्टूडेंट मैट्रिक और इंटर हमारे साथ करते हैं और हर साल 20-25 बच्चे पूरी दुनिया में FSC करने के बाद इंजीनियरिंग और MBBS करने जाते हैं। हाल ही में हमारे तकरीबन 10 स्टूडेंट पाकिस्तान के मेडिकल कॉलेज में एज ए जो है वो डॉक्टर बनने के लिए जो है वो गए हैं। तो ये जो है वो सक्सेस सिर्फ हार्ड वर्किंग से, अल्लाह के फजल से है और आज भी दिन ब दिन हमारी स्ट्रेंथ बढ़ रही है और उसकी वजह ये है कि हमने क्वालिटी पे कोई कंप्रोमाइज़ नहीं किया। इसके अलावा हमने 2 साल पहले यूनिवर्सिटीज़ भी 2 यहाँ लॉन्च की हैं।
ایک پاکستانی یونیورسٹی ہے جو سرحدی یونیورسٹی ہمارا کیمپس ہے، اور ایک سائپرس یونیورسٹی ہے، وہ بھی ہم نے اسکولنگ کی طرح 500 درہم فیس پہ جو ہے، جبکہ ہماری 2-2 ہزار درہم فیس ہے پر منتھ ٹیوشن فیس. وہ بھی ہم نے اس لیے لانچ کیا کہ ہمارے پاکستانی بچے ہائر ایجوکیشن بھی اچھی یونیورسٹیوں سے کریں، تاکہ ان کو یہاں رہتے ہوئے یہ نہ محسوس ہو کہ اسکولنگ تو ہم نے کر لیا لیکن یونیورسٹی لیول پہ ہم کیسے پڑھ سکیں. اس میں بھی ماشاءاللہ ہمارے پاس 400 تک کی تعداد موجود ہے. تو یہ ساری محنت اور لگن سے یہ سارا، اب ہماری سر تقریباً 70 لوگوں کی ٹیم ہے، مور دین ایم فل PhD ہمارے ساتھ پروفیسر ہیں، اور ہمارے اپنی جو نیچے گریجویٹ کر کے جو BS MS کر رہے ہیں اسٹوڈنٹ، وہ بھی ہمیں اب جو ہے وہ پارٹ ٹائم سپورٹ کرتے ہیں بہت کم سیلریز پہ، کیونکہ وہ ہم سے FSC کر کے جو 2012-13 میں. اور میں بینگ اے میتھمیٹیشین شارجہ گورنمنٹ کا شکر گزار ہوں کہ میں نے یہاں بہت زیادہ میتھ پڑھایا ہے، اور میں سمجھ لیں کہ آج دوسری جنریشن جو UAE کی ہے ان کا ٹیچر ہوں. اچھا جی، میری ڈاکٹر صاحب ایک اوپینین ہے لوگوں کے بارے میں، خاص طور پہ پڑھے لکھے لوگوں کے بارے، خاص طور پہ نہیں، ڈیفینیٹلی پڑھے لکھے ایکیڈیمیا کے بارے میں، کہ 2 طرح کے لوگ ہوتے ہیں. ایک وہ جو میتھمیٹکس بیزار لوگ ہوتے ہیں، اور ایک وہ جو میتھمیٹکس سرشار لوگ ہوتے ہیں. جی. تو اکثریت میں نے دیکھا ہے جو پہلی کیٹیگری ہے، اور میں انڈر اوتھ بتا رہا ہوں کہ میں نے تہیہ کر لیا تھا کہ اگر، کیونکہ ایک ایسی کسی بدخواہ نے، میں نے نیا میٹرک کر لیا، اور وہ بھی ایک اتفاق تھا کہ پہلی گو میں نے میٹرک کر لیا، اور پورے علاقے میں مطلب دھوم مچ گئی تھی کہ یہ پاس ہو گیا، یہ کیسے پاس ہو سکتا تھا. تو میتھس میں بھی میں گریس مارکس میں پاس نہیں ہوا، میں نے 1 نمبر اوپر لیا، 33 والا گریس ہوتا ہے، میں نے 34 نمبر لیا، تو اس لیے میں اس کیٹیگری میں نہیں آتا تھا، اور کوئی زور دستے دوستاں کام نہیں آیا تھا، اپنے طور پہ کیا تھا میں نے. مجھے کسی نے ڈرا دیا کہ ہائر سیکنڈری اسکول کا کچھ سلسلہ نیا سسٹم آنے والا ہے اور اس میں میتھس لازمی ہوگا. تو میں نے اپنے طور پہ سوچ لیا تھا کہ میں پڑھائی چھوڑ دوں گا، میں نہیں پڑھوں گا، میں اپنے طور پہ لٹریچر، ہسٹری، فلسفی، جو چیزیں میرے کام کی ہیں وہ پڑھتا رہوں گا. میں فلم لائن میں، ٹریولاگز میں، ٹورزم میں ادھر نکل کھڑا ہوں گا، اور میں نے فارمل ایجوکیشن نہیں لینی. حتیٰ کہ گورنمنٹ کالج میں میرا ایڈمیشن ہو گیا، سوائے میرٹ کے ہر چیز پہ میں آیا تھا. میں میرٹ پہ نہیں آیا تھا، میں میوزک میں آ گیا، میں کرکٹ میں آ گیا، میں ڈیبیٹ، انگلش بھی، اردو بھی، ہر چیز جو اویلیبل تھی نا اس وقت، اگر کوکنگ ہوتی میں اس بیس پہ بھی آ جاتا. تو میں میرٹ پہ نہیں آیا تھا، بلکہ میرا اور میرٹ کا فاصلہ آلموسٹ 50% تھا. یہ بھائی جان جتنے سکور کر کے گئے تھے، میرا ان سے تقریباً آلموسٹ یوں سمجھ لیجئے کہ 50-50 کا تھا فرق، اور وہ فرق صرف میتھس کا تھا. اچھا، یہ نہیں کہ میں میتھس سے متنفر تھا، کبھی نہیں ہوا. اس لیے کہ بڑے بڑے پولی میتھس جو ہیں، جن کا نام میں آج بھی بڑی تکریم سے، بڑے احترام سے لیتا ہوں، وہ میتھمیٹیشنز تھے، اور میں میتھس کی اہمیت سے اس قدر واقف ہوں کہ میں شاید اس کا بہت بڑا سپوکس مین ہو سکتا ہوں. انفارچونیٹلی خود میتھس کے رستے پہ نہیں چلا. کیوں؟ میں اس سے خائف بہت تھا، میں اس سے ڈرتا بہت تھا کہ پتہ نہیں کیا یہ میرے لیے ہے ہی نہیں، یہ کسی اور سیارے سے کیا ہوا سلیبس ہے یہ. حالانکہ وہ انفارچونیٹلی استاد اچھا ہوتا نا، وہ میرے دل میں اس کا ذوق پیدا کرتا، میلان پیدا کرتا. نتھنگ اگینسٹ دوز ٹیچرز، دے ور ونڈرفل پیپل، لیکن میں اسٹوڈنٹ بھی کوئی ایسا نہیں تھا، کیونکہ میں تو مقابلے بازی کیا کرتا تھا اساتذہ کے ساتھ. یہ میں اس لیے آج اپنا رونا رو رہا ہوں کہ آج ایک طویل عرصے بعد کوئی میتھمیٹیشین میرے ہتھے چڑھا. بہت شکریہ سر. اس لیے میں 2-4 چیزیں آپ سے پوچھنا چاہوں گا آپ کی اجازت کے ساتھ، اور یہ میرا پرسنل معاملہ ہے، آپ مجھے روکیں گی نہیں. کہ ایک تو مجھے یہ بتائیے کہ آپ ریئل لائف میں کیسے ہیں، کیونکہ میری چشم تصور دیکھتی ہے کہ ایک میتھمیٹیشین جو ہے یا میتھمیٹکس کا ٹیچر، وہ ایک انتہائی مردم بیزار ہے، ڈرائی ہے. اور میں حیران ہوں، آپ ایک پہم سمائل کے ساتھ یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں. میتھمیٹکس کا ٹیچر تو مسکرا سکتا ہی نہیں. ہم 2 اساتذہ سے پڑھے ہیں، اور بلا شبہ دونوں انتہائی شاندار ٹیچرز تھے میتھمیٹکس کے. ایک پروفیسر اللہ رکھا، کمال کے تھے، لیکن ان سے 4 ہاتھ آگے تھے یاسین صاحب. یہ آرمی پبلک سکول کے یہ دنوں کی بات ہے. اور سر اللہ رکھا تو ہمارے ساتھ بڑا شغل میلہ بھی کرتے تھے. وہ جب باہر بیٹھا کرتے تھے نا، تو وہ راشد کمال اور پنو ٹائپ گفتگو ہمارے ساتھ کیا کرتے تھے. لیکن کلاس میں جاتے ہی اگر کوئی ٹیچر، میں معذرت سے کہہ رہا ہوں، انتہائی بے دید ہو سکتا ہے تو وہ میتھس کا ہوتا ہے. شاید میتھس کنسنٹریشن بہت مانگتا ہے، وہ کوئی شرارت نہیں کرنے دیتا. سر میں ریئل لائف میں پاکستانی 1.9 ملین UAE کی
कम्युनिटी का एम्बेसडर हूँ, एजुकेशन एम्बेसडर हूँ। यहाँ पे लोगों के मसले मसाइल भी हल करता हूँ। जिनको कोई पाकिस्तान से फैमिलीज़ आती हैं तो उनको टीसीज़ के, उनको डिग्री टेस्टेशंस के, यानी मैं तो बड़ा कम्युनिटी के साथ बहुत अम्यूज़ रह के रहता हूँ, खुशगवार रहता हूँ। मर्दम बेजार नहीं है। हाँ, नहीं कॉमेडी देखते हैं, हाँ पसंद जी, करते हैं। मैं आप तभी हमारा शो अगर हाँ देखते हैं। मैं तो अरसा दराज से आपको शो और देखता कभी सुना है मैथ्स की शान में गुस्ताखी करते मुझे? नहीं मैं अक्सर कर देता हूँ। नहीं, वो आप दिल से नहीं कर रहे होते, वो आप शुगलन करते मैं घबराता हूँ, मैं मैथ से बहुत घबराया करता नहीं था। सर, मैथ बहुत इजी सब्जेक्ट है, सिर्फ इसकी टेक्निक्स। नहीं, टेक्निक तो नहीं कहेंगे। नहीं, इजी तो नहीं है सर, ये तो आप भी कहेंगे इजी नहीं है। क्या ऐसा हो सकता है कि मैथ्स का कोई कोर्स ऐसा कि जो बुजुर्गान कर सकते हो, हमारे जैसे जो जिनको स्कूल छोड़े हुए भी 50 नहीं साल हो सर, चुके? बेसिक टिप्स हैं मैथ्स भी, एक ना एक जैसे यानी कोई म्यूजिक की टिप्स है ना। नहीं, आपको लगता है कि बेसिक्स में कोई रट्टा सिस्टम भी होता है? क्योंकि मेरे साथ तो वो वाला सिस्टम होता है जो तारे ज़मीन पे नहीं, उस बच्चे के सारे फार्मूलाज हवाओं में उड़े होते हैं। यानी कहने को बोर्ड एग्जाम से मेरे 95% मार्क्स थे, लेकिन आज भी मुझसे आप कोई फार्मूला पूछ लें, कुछ पूछ लें, मैं बिल्कुल ब्लैंक होती हूँ। मेरा एक अजीज़ है, अल्लाह गरीब के रहमत करे, मेरा ब्रदर इन लॉ तारिक, वो मैथमेटिक्स का मैं समझता हूँ कि यहाँ पे जो कोई उसके देवता होते हैं ना, जिस तरह उस टाइप का वो कैरेक्टर था। उसकी ज़िंदगी मुजस्सम मैथ्स थी। अच्छा। और वो इतना ब्रिलियंट आदमी, इतना